تمام اساتذہ کرام کے ناطر انتخاب کا بھروسہ دیتے ہوئے خطیب اعظم ہندوستان حضرت علامہ عاشق حسین شاہ قبلہ چشتی کلکتہ کی گفتگو سے پہلے، حضرت مبارک حسین مبارک کی نعتیہ شاعری سے پہلے، حضرت علامہ سہیل اختر بسپائی صاحب کی گفتگو سے پہلے نعت منقبت کے پاکیزہ کلام لے کر ہندوستان کی راجدھانی دہلی کی سرزمین سے چل کر آنے والا وہ عظیم مذہبی لہجے کے مالک حضرت محبوب سفر صاحب کے نام اس وقت نعت خواں کی حیثیت سے ممبر پر تشریف فرما ہے۔ بہت تیزی کے ساتھ عظیم آواز کے مالک کو آپ کے حوالے کرتا ہوں، ذرا محبتوں کے ساتھ سنیں۔ حضرت محبوب سفر صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ آپ جہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں وہ جگہ آپ کی نہیں ہے، بلکہ اس وقت آپ کو مائک پر ہونا چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے عقیدت و محبت کے ساتھ بارگاہ رسالت مآب میں ہدیہ درود و سلام پیش کریں۔ پڑھے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم، صلو علی صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آواز کھول دیں یا کو بڑھا دیں؟ بہت ہی خوبصورت لب و لہجے میں نعتیہ کلام کے چند اشعار اور مطلع سماعت فرمائے۔ اس سے پہلے آپ اپنی بیداری کا ثبوت دیں اور دونوں ہاتھوں کو بلند آواز سے فضا میں لہرا کے کہہ دیں یا رسول اللہ۔ آپ سننے کے موڈ میں ہیں نا، سننا چاہتے ہیں؟ چلیے انشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت کلام ہے، انشاءاللہ سنیں گے، مچل جائیں گے، دیوانے تڑپیں گے۔ نبی کی نعت سنانا بہت ضروری ہے۔ خصوصی توجہ، نبی کی نعت سنانا بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے، نبی کی نعت سنانا بہت ضروری ہے، نبی بہت ضروری ہے، نبی کے نعت سنانا بہت ضروری ہے، اور گلاب دل میں کھلانا بہت ضروری ہے، گلاب دل میں کھلانا بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے، نبی کی نعت سنانا بہت ضروری ہے۔ ایک اور خوبصورت شعر ہے، سماعت فرمائیں۔ گلاب دل میں کھلانا بہت ضروری ہے، اور جگر کا داغ دکھانا بہت ضروری ہے۔ حسن مطلب، جگر کا داغ دکھانا بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے، جگر کا داغ بہت ضروری ہے، جگر کا داغ
बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है, नबी की रात सुनाना बहुत जरूरी है। और साथ एक शेर करबला के हवाले से समाज फरमाए कि हुसैन बोले, हुसैन बोले, हुसैन बोले, हुसैन बोले, हुसैन बोले, ये मैदान करबला जाकर, हुसैन बोले, ये मैदान करबला जाकर, करबला जाकर, हुसैन बोले, हुसैन बोले, ये मैदान करबला जाकर, हुसैन बोले, ये मैदान करबला जाकर, क्या कि नबी का दीन बचाना बहुत जरूरी है, नबी का दीन बचाना बहुत जरूरी है, और आपका बोलना बहुत जरूरी है, नबी की नात सुनाना बहुत जरूरी है। और साथ यहाँ पर मुझे यकीन है कि सब अपने माँ से मोहब्बत करने वाले हैं, बस जो लोग माँ से मोहब्बत करते हैं उनके हवाले से शेर माँ की शान में समाज फरमाए कि जो चाहते हो, जो चाहते हो, जो चाहते हो, जो चाहते हो, जो चाहते हो के जन्नत तुम्हें मिले यारो। अगर जन्नत चाहते हैं तो क्या करना पड़ेगा, जो चाहते हो के जन्नत तुम्हें मिले यारो, तुम्हें मिले यारो, जो चाहते हो, तुम्हें मिले यारो, जो चाहते हो के जन्नत तुम्हें मिले यारो, तुम माँ के कदमों में जाना बहुत जरूरी है, तुम माँ के कदमों में जाना बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मौलाना मोहम्मद आशिक हुसैन, आशिक हुसैन चिश्ती साहब, नारे तकबीर, नारे रिसालत। नबी की बात सुनाना बहुत जरूरी है। और साथ उलमाए किराम की आमद है, अब इनके चेहरे की ज्यारत करें, इनका इस्तकबाल करें, नारे तकबीर, नारे रिसालत। आप सर बैठ जाए और शेर समाज पर मैं मोहब्बतों के साथ उससे पहले कह दे सुभान अल्लाह, पेशी कह दे या रसूल अल्लाह। हाँ नबी के शान में गुस्ताखी करने वालों को, जो बट धर्म होते हैं ना, जो कुरान और हदीस के दलाइल को नहीं मानते, उसके लिए नबी के शान में गुस्ताखी करने वालों को, गुस्ताखी करने वालों को, नबी के शान में, नबी के शान में गुस्ताखी करने वालों को, नबी के शान में गुस्ताखी करने अरे दो चार हाथ लगाना बहुत जरूरी है, दो चार हाथ लगाना बहुत जरूरी है,
शहर में जाना बहुत जरूरी है। और साथ इस कलाम का आखिरी बंद समाज फरमाए, वहां भी नजदी को जड़ से उखाड़ने के लिए। जो आला हजरत से मोहब्बत करते हैं ना, वो शेर पर खामोश नहीं बैठेंगे। समाज फरमाए, वहां भी नजदी को जड़ से उखाड़ने के लिए, उखाड़ने के लिए, वहां भी नजदी को रज़ा का नारा लगाना बहुत जरूरी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, तालीमी कॉन्फ्रेंस, हजरत महबूब सफर दहलवी। मैं लाइन चेंज कर रहा हूँ कि यजीदियों को भी जड़ से उखाड़ने के लिए। कोई भी हुसैनी खामोश नहीं बैठेंगे। समाज फरमाए, हुसैनियों को यजीदियों को भी जड़ से उखाड़ने के लिए, उखाड़ने के लिए यजीदियों को, हुसैनी नारा लगाना बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। नबी के शहर में जाना बहुत जरूरी है, नबी की नात सुनाना बहुत जरूरी।